रहमान रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं जाबिर शाह आप लोगों के अपने ही प्रोग्राम पाकिस्तान लॉन्च के साथ हाजिर हूँ। नाजरीन, जैसे कि आपके इल्म है कि आज यौम मज़दूर मनाया गया, आलमी तौर पर जो दिन मनाया जाता है मज़दूरों का दिन। कोयटा समेत बलूचिस्तान भर में मज़दूर तबका जो था वो निकले थे। आज भी हस्ब मामूल रैलियाँ निकाली गई और जगह जगह पर उन्होंने जो है बैठ के जलसे भी किए और अपने हकूक़ की बात की। यकीनन बलूचिस्तान वो वाहिद खिता है पूरे पाकिस्तान में, हमारे जो सूबा है यहाँ पे मज़दूर तबका जो है शुरू से ही मुख्तलिफ़ मसाइल का शिकार हो। दूसरी जानिब अगर हम देखें तो बलूचिस्तान की जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो भी सरापा एहतजाज हैं और साथ साथ में पुलिस महकमे में भी खातिर ख्वाह इक़दाम नहीं उठाए गए हैं। जिस तरह के हमारे दूसरे सूबे हैं, खैबर पख्तूनख्वा है, पंजाब है, तो उनकी निस्बत हमारी पुलिस की यहाँ बलूचिस्तान की जो सैलरीज तनख्वाहें हैं वो बहुत कम है और तरक्कियाँ भी बहुत शाव नादिर। अगर तरक्की दी गई तो ठीक है, नहीं तो उसके ऊपर भी बैन लगा हुआ है, कोई किसी किस्म की तरक्की नहीं हो रही है। तो ये मुख्तलिफ मसाइल हैं जो आज इस हम प्रोग्राम में बात करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों को हम खूबसूरत से रिपोर्ट्स भी दिखाएंगे जो हमारे बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला से रिपोर्ट हुए हैं। हमारे जो नुमाइंदगान हैं उन्होंने पैकेजेस बना के भेजे हुए हैं, वो भी देखेंगे क्योंकि रमज़ान शरीफ है और तरह तरह के पकवान खाए जा रहे हैं। तो उस हवाले से भी हम ट्रेडिशनल तरीके से कि कौन से इलाके का कौन सा चीज़ जो है खाने में ज़्यादा पसंद किया जाता है उसके हवाले से भी बात होगी। लेकिन आज के प्रोग्राम में मेरे साथ दो मेहमान हस्बी मामूल मौजूद है। मैडम परिगुल साहिबा जो कि ASP है ऑपरेशन कोयटा की, जो कि प्राइड ऑफ पाकिस्तान एवार्ड याफ्ता भी हैं और साथ में ये पहली वो खातून ऑफिसर है जिन्होंने FC में बलूचिस्तान में नई भर्ती होने वाली जो खवातीन है, जो बैच है, उसको ट्रेनिंग भी दिया हुआ है। कमाल की बात है। और साथ में मैडम सदफ अली अवान साहिबा जो कि ये भी ऑफिसर है, हमारे बलूचिस्तान असिस्टेंट डायरेक्टर है, इनसे भी बात होगी। मैडम, आप दोनों को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू। तो नाजरीन, आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। लाइव टेलीफोन कॉल्स के ज़रिए आप भी रब्ता कर सकते हैं और अपना मसला हमारे साथ शेयर कर सकते हैं या फिर मेहमानों से कोई सवाल आप कर सकते हैं। ख़ासतौर ख़वातीन का प्रोग्राम है और ख़वातीन को चाहिए कि आज कॉल जो है ज़्यादा ख़वातीन की आ जाएँ। और जिस तरह के हमारे बलूचिस्तान का यहाँ का एक रिवाज है, पश्तून बलोच रिवायात और किस्म किस्म के जो किस्से हैं यहाँ पे मौजूद है रिवायातों के हवाले से, तो उसमें ख़वातीन को बहुत कम मौक़े दिए जाते हैं कि वो जाके तालीम हासिल करें और तालीम के बाद फिर किसी जगह पे जाके जॉब करें या नौकरी करें, ये तो बहुत दूर की बात है, उसका इजाज़त तो बिल्कुल ही नहीं होता है। तो आप जो है मेरे साथ जो मैडम बैठी हुई है ASP साहिबा, इनसे भी आप बात कर सकती हैं, अपना मसला शेयर कर सकती हैं। और दूसरी बात है कि वो ख़वातीन जिनके साथ कोई मसला मौजूद है लेकिन वो जो मर्दाना पुलिस स्टेशन है वहाँ पे नहीं जा सकते हैं, वहाँ पे बोल नहीं सकते हैं, वहाँ पे अपना मसला बयान नहीं कर सकते हैं, वो आज इस प्रोग्राम में उसको कुल के यानी मौका दिया जा रहा है कि आप मैडम से बात कर सकती हैं और कबायली रिवायात से हट के आपका चेहरा तो स्क्रीन पे नहीं आ रहा है लेकिन अपना मसला जो है ना मैडम के साथ आप शेयर कर सकती हैं और आपके लिए कानूनी रास्ता ये निकाल के दे सकती है और आपको एक मशवरा, बेहतरीन मशवरा दे सकती है कि आपको क्या करना चाहिए। या फिर मैडम अपने ऑफिस खुद बुलाएंगी कि जी मेरे पास आ जाएं और आपका जो मसला है वो बराह रास्त इनके साथ फिर वहाँ पे भी आप बात कर सकते हैं। तो मैडम, सबसे पहले हम आपके पास आते हैं। बलूचिस्तान एक कबायली माशरा है और माशाल्लाह आपका ताल्लुक भी एक पश्तून कबाइल से है, तरीन कबाइल है, जो कि अगर हम देखें इनमें दुश्मनियाँ भी बहुत है अब भी, और लेकिन साथ साथ में अगर देखा जाए पढ़े लिखी भी हैं माशाल्लाह, ये शऊर है इस कबाइल में। तो क्या समझती हैं कि कैसी इजाज़त मिली तालीम पे, और तालीम तो हो गया, चलें फिर पुलिस में किस तरह इजाज़त मिली आप? थैंक यू सो मच मुझे शो में बुलाने का। मेरे लिए एक ऑनर है ये। जो आपका सवाल है वो बड़ा स्ट्रेंज है क्योंकि हर कोई मुझसे यही पूछता है कि कैसे एक आप ट्राइबल सेटअप से आके पुलिस ज्वाइन किया। मेरे लिए एक ऑनर की बात है क्योंकि मैं एक यूनिफॉर्म बेस्ड जॉब में आजकल अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर रही हूँ और अल्लाह का शुक्र है इस इलाके में, जिस इलाके से मेरा ताल्लुक़ है, मैं वहाँ आई हूँ और अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से मैंने ख़ुद, जब हम लोगों की वो एलोकेशन हो रही थी तो मैंने ख़ुद
اپنے انٹرسٹ کے بیس پہ میں نے چاہا کہ میں آؤں اور بلوچستان میں بیسیکلی کوئٹہ میں سرو کروں تاکہ میرے آنے سے تھوڑی پازیٹیوٹی آ جائے. اور یہ جو ڈپارٹمنٹ جس کو ویسے لوگوں نے بڑا ایک ان کا امیج بنایا ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ میں کام کرنا مشکل ہے یا اس ڈپارٹمنٹ سے تھوڑی اٹیچڈ کچھ ایسے نیگیٹیوٹیز ہے جس کو ہم نے پازیٹیوٹی میں کنورٹ کرنا ہے. تو میں آئی ایز اے پشتون لڑکی اور الحمدللہ یہاں پہ نہ صرف میں ڈیوٹی سے انجام دے رہی ہوں بلکہ میں بہت اچھے طریقے سے اپنے لوگوں کے ایک ان کا سیٹسفیکشن لے کے میں یہاں پہ کام کر رہی ہوں. ان کے سپورٹ کے ساتھ ایک کام میرا سلسلہ جاری ہے. جہاں پہ آپ کا یہ سوال ہے کہ کیسے یا پولیس ڈپارٹمنٹ میں نے جوائن کیا, تو یہ تو ایک بہت لمبی سی ایک سٹوری ہے اور اس سٹوری میں جو پازیٹیوٹی ہے وہ بھی میرے علاقے سے ہی ہے. یہ آپ کے علاقے سے. اچھا ناظرین, آپ بھی ٹیلی فون کال کے ذریعے جو ہے اپنا رابطہ کر سکتے ہیں, خاصاً خواتین کو. آج خواتین کا دن ہے اور خواتین کے حوالے سے آپ بات کر سکتی ہیں. ویسے تو ہے مزدوروں کا دن, عالمی یوم مزدور ہے. 08128400084 پہ آپ کال کر سکتے ہیں اور اپنا مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ کالر آپ کی جانب آتے ہیں صدف, لیکن ایک کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی محمد رسول تارن بات کر رہا ہوں کوئٹہ سے جناب. محمد رسول تارن صاحب, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. شاہ صاحب آپ کیسے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. آج میڈم میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے بھائی, آپ کا پہلی خاتون ASP آپریشن. اس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اپنے شہر کوئٹہ اور بلوچستان میں. اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے دے کہ بھائی وہ خدمت کرے. دونوں ہماری محترمہ میڈم ترین صاحبہ اور میڈم صدر صاحبہ کو ویلکم کہتے ہیں. شکریہ. کیا کہیں گے؟ اور یہ کہیں گے کہ بھائی سرکاری ملازمین کے لیے آپ نے ہمیشہ بات کیا ہے, جو خاص کر جو غریب ملازمین ہیں اس کی تنخواہیں بڑی کم ہے. آپ ہمیشہ آواز بلند کرتے ہیں تو ہم آپ کو شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ مزید اس کو وہ کریں تاکہ جون میں ہماری تنخواہیں بڑھ جائیں. سرکاری ملازمین بہت آج کل اس کا مہنگائی نے کمر توڑ دیا ہے. صحیح. جی شکریہ محمد رسول تارن صاحب, آپ نے غریبوں کے حوالے سے بات کی اور خصوصاً غریب ملازمین, اور دوسری جانب جو ہے یہاں پر جس طرح کے مہنگائی کا راج ہے. صدف صاحب آپ کی جانب آتے ہیں, لیکن سب سے پہلے دیکھتے ہیں کیونکہ آج مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, اگر اس کا رپورٹ ہم شائع نہ کریں تو بہت زیادتی ہوگی. تو ہمارے نمائندے محب اللہ خان نے ایک رپورٹ تیار کیے ہوئے ہے آج کے دن کے حوالے سے, یوم مزدور کے حوالے, کیونکہ مزدور وہ طبقہ ہے, ملک قوم جو ہے وہ ویسے نہیں بنتی ہے جب تک مزدور اس میں شانہ بہ شانہ موجود نہ ہو. اور مزدور جو ہے وہ اپنے خون پسینے سے جو ہے ملک آباد کرتے ہیں. تو آج جو ہے یوم مزدور منایا جا رہا ہے. تو اس حوالے سے محب خان ہمارا رپورٹر کوئٹہ سے, ان کا ایک رپورٹ ہے, آئیے دیکھتے ہیں محب خان کہتا کیا ہے. جی محب خان. پاکستان سمیت پوری دنیا میں یکم مئی مزدوروں کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے. یکم مئی شکاگو کے ان ہزاروں مزدوروں کی یاد میں منایا جاتا ہے جنہیں اپنے حقوق اور انصاف مانگنے پر مار دیا تھا. پاکستان میں بھی اس دن کو مزدوروں کی جدوجہد کے طور پر منایا جاتا ہے, لیکن مزدوروں کی معاشی حالت تشویشناک حالت حد تک خراب ہے اور دن بدن مزید خراب ہوتی جا رہی ہے. دوسری جانب مزدوروں کے بیٹوں کو اس مہنگائی میں 2 وقت کی روٹی تو میسر نہیں, لیکن تعلیم, صحت اور ایک اچھی زندگی گزارنا ایک خواب ہی رہ گیا ہے. دوسری جانب پاکستان میں مزدوروں کی حالت مہنگائی کی وجہ سے مزید خراب ہوتی جا رہی ہے. حکومتی سطح پر اور سماجی تنظیموں کے حوالے سے بھی مزدوروں کے لیے عملی طور پر کام نہیں کیا جا رہا اور مزدور اپنی زندگی اور بچوں کی زندگی بہتر بنانے کی اس خواہش اور ارمان دل میں لیے اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. کیمرہ مین عمر افضل کے ساتھ محب اللہ خان, K2 نیوز کوئٹہ. جی ناظرین, آپ نے محب خان کی رپورٹ دیکھی. یقیناً اس وقت مزدور طبقہ جو ہے جہاں تک ڈیولپمنٹ میں اور ملک بنانے میں مزدوروں کا بڑا ہاتھ ہوتا ہے, وہیں پہ مزدور رول رہے ہیں کیونکہ حکومتی سطح پر ان کے لیے کوئی ایسا اقدام نہیں اٹھایا گیا جن کی وجہ سے ان کو کوئی ریلیف ملا ہو, خواہ وہ حساس پروگرام کے حوالے سے بھی, کیونکہ کرونا کا دور چل رہا ہے
حساس پروگرام کافی ہم نے نام سنا ہے لیکن خود ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ یہ حساس پروگرام یہ لوگ کس طرح ڈیل کرتے ہیں, کس طرح کون سی لوگوں کو کیا چیز دے رہا ہوتا ہے, کیسا ہیلپ کر رہا ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب لاک ڈاؤن کی بات آتی ہے تو ہمارا جو انجمن تاجران جو برادری ہے وہ سراپا احتجاج ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ جی حکومت وعدے کرتے ہیں کہ جی اعلان کرتے ہیں کہ جی جو مخیر حضرات ہیں جن کی دکانیں ہیں کرائے پہ وہ ان کرایہ داروں سے کرایہ نہ لیں لیکن ہم سے برابر کا کرایہ وصول کیا جاتا ہے. اور دوسری جانب گیس بجلی کی جو بھاری بل آتے ہیں وہ بھی انہی دنوں میں آتے ہیں جبکہ ہم نے استعمال بھی نہیں کیا ہوتا ہے. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے حکومت کے لیے بھی کہ اگر کوئی وعدہ کر لیا جاتا ہے تو اس کے اوپر عمل درآمد کر کے پھر لاک ڈاؤن وغیرہ جو ہے وہ بڑے آسانی سے عوام جو ہے نا وہ قبول کریں گے. تو میڈم صدف علی اوان صاحبہ کیا کہیں گی, آپ نے رپورٹ بھی دیکھ لیا کہ جی یوم مزدور, تو مزدور میں تو خواتین بھی آتی ہیں, تو کیا دیکھ رہی ہیں؟ مزدور خواتین تو وہ والے مزدوروں میں آتی ہیں جو 24/7 کام کرتے ہیں, گھر میں زندگی کام کرتے ہیں لیکن پھر بیچاروں کو کچھ نیگیٹو کمنٹ بھی سننے پڑتے ہیں. تو ان مزدوروں کو تو آپ ایکسکلوڈ کر دیں, لیکن اوور آل انٹرنیشنلی جو اس کو لیبر ڈے کہا گیا ہے, کسی بھی اکانومی کو چلانے کے لیے یہ بیک بون ہوتی ہے لیبر. خواہ وہ دفترات میں کام کرنے والے لوگ ہوں, چاہے وہ پولیس آفیسرز ہوں, چاہے وہ کسی بھی سیکٹر میں کام کرنے والے لوگ ہوں, چاہے وہ ایگریکلچر میں کام کرنے والے لوگ ہوں, یہ سب لیبر ہوتی ہے, یہ سب کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. انہی سے ہماری اکانومی چلتی ہیں, انہی سے معیشت چلتی ہے, انہی سے ہمارے ملک چلتے ہیں. تو ان کو جب تک آپ ریگارڈ نہیں کریں گے, جب تک آپ ان کو سیٹسفائی نہیں کریں گے, آپ کی اکانومیز بہتر ممالک میں کاؤنٹ نہیں ہوگی. صحیح. تو یہ دن جب ہم مناتے ہیں جس طرح کہ ہر سال مناتے ہیں تقریباً, میں بچپن سے جب سے پیدا ہوں یہ عالمی دن جو ہے نا میں دیکھتا رہتا ہوں, لیکن حکومتی سطح پر اس کا کیا, اب وہ جو اصل مزدور ہے وہ تو کام کر رہے ہوتے ہیں, یہ تو سرکاری جو ملازمین ہیں جو سرکاری دفاتر میں کام کر رہے ہوتے ہیں ان کی چھٹی ہوتی ہے, جبکہ وہ خوار جو مزدور ہے وہ جو ہاتھ کی مزدوری کرتے ہیں, بلڈنگز بناتے ہیں, وہ تو لگے رہتے ہیں, وہ اپنی مزدوری ریڈی لگا کے وہ کھڑے ہوتے ہیں, اس کی تو کوئی چھٹی وٹی نہیں ہوتی. سر اس میں ہمارے ملک میں ایک المیہ چل رہا ہے کہ جب بھی کوئی یونینز بنائی جاتی ہیں جو لیبر کے لاء کے لیے کام کرنے والے ہوتے ہیں, ان میں اپنے مفادات کو سامنے رکھا جاتا ہے, جبکہ جہاں پر ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے لیبرز کی مفادات کو سامنے رکھیں جو صبح سے دن سے رات تک جو ہے وہ خواری کاٹ رہے ہوتے ہیں. آج کل رمضان مبارک کے دن چل رہے ہیں, میں نے بہت دفعہ رات میں گزرتے ہوئے روڈوں پہ دیکھا ہے کہ یہ مزدور طبقہ روڈ سائڈ پہ بیٹھا ہوتا ہے, کیونکہ شاید دن کے ٹائم اگر کام نہ ملے تو رات کے ٹائم پہ ان کو کوئی ڈے ویجز یا نائٹ ویجز کے ٹائم پہ ان کو کوئی کام دے دے. یہ ان کی وہ یونینز کو چاہیے کہ وہ ان لیبر لاز کو, ہمارے اصل ملک میں جو سیٹ بیک ہے وہ یہ ہے کہ ہم لیبر لا نہیں پڑھتے, ہمارے ممالک میں لیبر لاز نہیں پڑھائے جاتے. ہماری کمپنیز میں لیبر لا پہ بات کرنے والے کو کہتے ہیں کہ یہ باغی ہے, اس کو نکال دینا چاہیے. سب سے پہلے ہم انہی لوگوں کو وہاں سے نکال دیتے ہیں جو لیبر لا پہ بات کرتے ہیں. اگر دیکھا جس کو قانون کا پتہ ہوتا ہے, جس کو قانون کا پتہ ہوتا ہے, ہمیں وہ لوگ پسند نہیں ہوتے جو قانون پہ بات کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ان کو سب سے پہلے ان جگہوں سے ہٹایا جائے کیونکہ یہ ان لوگوں کے حقوق پہ بات کریں گے, وہ امپاور ہو جائیں گے. جبکہ دیکھا جائے اگر آپ باہر کے ممالک اس کو کمپیریٹیولی دیکھیں جو ڈیولپ کنٹریز ہیں, وہاں پہ جتنا لیبر آپ کا فیسیلیٹیٹ ہوگا, سیٹسفائیڈ ہوگا, وہ آپ کے لیے اتنا اچھا کام کرے گا. جبکہ ہمارے ملک میں کہ ہم جتنا اس طبقے کو دبا سکتے ہیں, جتنا زیادہ ہم ان کو پریشرائز کر سکتے ہیں, پھر obviously ایک ریزسٹنس آپ کے معاشرے میں نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. یعنی لوگوں کو اگر مزدور چاہیے تو وہ بھی بیوقوف چاہیے, بیوقوف چاہیے کہ آپ کے ساتھ وہ بحث نہ کرے. اگر اس کو قانون کا پتہ ہے تو ویسا والا بندہ تو ہمیں کام میں چاہیے ہی نہیں ہوتا. یہ ایک المیہ ہے. چلو اسی بات پہ ایک فون لے لیتے ہیں. بالکل. السلام علیکم جی, کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. بھائی جان کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں جمیل الرحمان بول رہا ہوں ایبٹ آباد سے. سر ایبٹ آباد سے. ایبٹ آباد سے سر کیا کہیں گے ایبٹ آباد سے؟ وہاں پہ بھی تو ابھی گرمی تو چل رہی ہے, رمضان شریف بھی ہے. جی سر. سر میں یہی بات کر رہا تھا کہ آج کل یہ کورونا کا جو تیسرا لہر ہے بہت جلدی سے پھیل رہا ہے سر پوری پاکستان میں, اور خاص کر کے یہاں پہ ہمارے جو ادھر جو ہے نا سر, تو ہمارے حکومت کوئی خاص دھیان نہیں دے رہے اس طرح پہ. کیا وجہ سر؟ کورونا کے حوالے سے اچھا ٹی وی دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے, تو ٹی وی سے ناظرین جب آپ ہمارے ساتھ لائن پہ ہو جاتے ہیں تو مہربانی کر کے اپنا جو ٹیلی ویژن کا آواز ہے وہ یا تو بند کریں, مہربانی ہوگی, یا پھر اس کمرے سے نکل کے باہر بات کریں. اور آپ کے بچے تو آپ کی آواز سنیں گے ضرور,
پھر وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کی آواز جو تھی وہ آ رہی تھی. لیکن ریپیٹ میں بھی یہ پروگرام جو ہے ریپیٹ پہ بھی یہ پروگرام چل رہا ہوتا ہے. پھر اپنا جو ہے نا اپنا سوال یا جواب آپ سن سکتے ہیں. تو میڈم کی جانب باتیں. میڈم بحیثیت خاتون اگر ہم دیکھیں قبائلی معاشرہ ہے اور اس مردوں کے معاشرے میں ظاہر ہے پولیس میں ہم نے مرد ہی دیکھے شروع میں, اور بلوچستان میں تو خصوصاً خواتین کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا کہ کوئی خواتین پولیس بھی ہوں گی یہاں پر. تو کیا سمجھتی ہیں کہ اس جب آپ نکلتی ہیں مردوں کے بیچ میں کوئی ڈر خوف وغیرہ نہیں لگتا؟ دیکھیں ہر ڈپارٹمنٹ میں چاہے وہ پولیس ہے یا آپ میڈیکل سیکٹر سے ہیں یا آپ کوئی پرائیویٹ سیکٹر سے ہیں, جو بھی, چاہے آپ ٹیچر ہیں یا آپ کوئی لیبر ہیں, جی, آپ جب باہر نکلتے ہیں تو آپ کو بہت سارے پرابلمس فیس کرنے پڑتے ہیں. جیسے اگر اچھا ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلے نا, یہ ہسبینڈ جو ہے آپ کے ماشاءاللہ آپ نے کہا کہ جی میں شادی شدہ بھی ہوں اور ویسے لگ نہیں رہی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ ان کی مرضی سے آپ پولیس میں آئی اور وہ خود کیا کرتے ہیں؟ الحمدللہ میں ان کی مرضی سے آئی ہوں, اور اگر آج میں اتنے کانفیڈنس سے بیٹھی ہوں تو دیٹ از جسٹ ان کا سپورٹ ہے, ان کا کریج ہے, ان کا ساتھ ہے میرے ساتھ. انہوں نے مجھے شولڈر کیا ہے اور انہوں نے مجھے یہ اسٹرینتھ دی ہے اور یہ پیشن, یہ سب کچھ آئی تھنک میرے ہسبینڈ نے ہی دیا ہے مجھے. اور یہ فیملی کی سپورٹ نہ ہو, چاہے وہ آپ کی اپنی فیملی امیجیٹ فیملی ہو یا آپ کی اوور آل فیملی ہو, چاہے وہ آپ کے ان لاز ہو, یہ سب کی سپورٹ ہی آپ کو کچھ بناتی ہے. اور اس میں جو میجر رول ہوتا ہے وہ آپ کے بھائیوں کا ہوتا ہے, آپ کے پیرنٹس کا ہوتا ہے, اور جو مین میرے خیال سے جو سپورٹ ہوتی ہے وہ آپ کے ہسبینڈ کی ہوتی ہے. کیونکہ پولیس جاب ایسی جاب ہے, یہ 24/7 کی جاب ہے, اس میں بہت سارے چیلنجز بھی ہیں. آپ کسی بھی ٹائم آپ نے نکلنا ہوتا ہے, آپ نے رپورٹ کرنا ہوتا ہے, کوئی بھی کرائم ہے آپ نے وہ ڈیٹیکٹ کرنا ہوتا ہے, تو یہ سب کچھ کرنے کے لیے پھر آپ کو ایک ایسے ہسبینڈ کی ضرورت ہوتی ہے جو آپ کو فلی سپورٹ کرے کسی بھی ٹائم, بیکاز آپ کو نکلنے کا کوئی وقت نہیں ہوتا. آپ رات کو بھی نکل سکتے ہیں, آپ دن میں بھی نکل سکتے ہیں. تو ایسے سیناریو میں ایسے جاب کے جو پیرامیٹرز ہیں ان کو میٹ کرنے کے لیے آپ کو ایک سپورٹیو ہسبینڈ کی ضرورت ہوتی ہے, جس سے میرے ہسبینڈ ہیں. اچھا تو زبردست, کبھی لڑائی نہیں ہوتی؟ ابھی تو رمضان شریف بھی ہے کہ چائے صحیح نہیں بنی ہوئی ہے, وہ شربت جو لال والا میں نے بولا تھا آپ نے پیلا والا بنایا ہوا ہے, تو اس طرح کا کوئی, یا آپ کیوں نہیں آئی؟ آپ تو ماشاءاللہ ابھی ASP آپریشن ہے کوئٹہ, کسی بھی وقت آپ جو ہے نا آپ ڈیوٹی پہ ہو سکتی ہیں. تو کیا سمجھتی ہیں اس وقت کوئی لڑائی جھگڑا, کوئی غم غصہ اور یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں؟ انفارچونیٹلی وہ یہاں ہوتے ہی نہیں ہیں, اچھا اسلام آباد میں. اچھا اسلام آباد میں. بٹ میرے ساتھ میرے پیرنٹس ہیں تو ظاہر ہے ان کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے ماں ڈانٹ لیتی ہے تو ہم سن لیتے ہیں. وہاں پہ گھر پہ تو میں ایک بیٹی ہوں, میں گھر پہ ایز اے وائف ہوں گی, ایز اے بیٹی ہوں گی, تو وہاں پہ تو یہ ڈانٹ ٹپٹ تو سنی پڑیں گی. اور مجھے اچھا لگتا ہے گھر پہ بندہ گھر کی طرح رہے, آفیسر نہ رہے, وہ گھر ہے. تو وہاں پہ ڈانٹ پڑتی ہے, ظاہر ہے کبھی مرچی کم کبھی نمک کم, تو اس پہ ضرور ڈانٹ پڑتی ہے. اور میری بہت اچھا لیول برابر ہے یا سٹارز وغیرہ میں, کس طرح؟ اب وہ آپ کی وہ کیا ہے, ایز کیا کام؟ نو وہ پولیس ڈپارٹمنٹ سے نہیں ہے. پولیس سے نہیں ہے؟ پولیس سے نہیں, وہ کسی اور ڈپارٹمنٹ. اچھا ٹھیک. تو اس ابھی جو ہے نا افطاری کی بات ہوگی کہ افطاری پہ ڈانٹ ڈپیٹ, تو چلتے ہیں. ہماری CB کا نمائندہ ہے ظہور احمد, انہوں نے ایک رپورٹ تیار کیا ہوا ہے, کیونکہ جب افطاری کے وقت جو ہے ہمارے بلوچستان کے اکثر علاقوں میں سب سے پہلے جب اللہ اکبر ہوتا ہے تو سب سے پہلے تربوز ہی کھایا جاتا ہے. مزے کی بات یہ ہے, اور وہ جو دن بھر کی جو تھکاوٹ ہوتی ہے وہ پہلے تربوز سے ہی وہ اپنا افطاری کر لیتے ہیں. تو دیکھتے ہیں CB سے ظہور مکسی کا یہ رپورٹ. ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی لذیذ پھل تربوز کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے. میٹھا میٹھا لال تربوز جب مارکیٹ میں آتا ہے تو دل لبھانے لگ جاتا ہے. یہ پھل جتنا خوبصورت اور دلکش ہے, دیکھنے میں گول مٹول سا تربوز صحت کے لیے بہت مفید ہے. تربوز بہت زیادہ کھایا جاتا ہے اور عوام جو تربوز کو زیادہ پسند کرتی ہے. اس سے بھی ایک گرم علاقہ ہے اور یہاں پر جو ہے نا روزہ جب گرمیوں میں آتا ہے تو تربوز جو ہے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے یہاں پر. یہ پیاس کو بھی بجھاتا ہے, پانی کی کمی کو جسم میں جو ہے نا پورا کرتا ہے, اور تربوز بہت شوق سے یہاں کے لوگ جو ہے نا کھاتے ہیں. ہم تربوز بہت زیادہ خریدتے ہیں اور افطاری میں جو ہے تربوز زیادہ استعمال کیا جاتا ہے.
शहरी सड़क के किनारे सजे खूबसूरत फल तरबूज की खरीदारी करते नजर आते हैं। खरीदारों का कहना है कि तरबूज का इस्तेमाल जहां दिल समेत दीगर अमराज के लिए मुफीद है, दिन भर रोजा रखने वालों को ये फल तकवीत बख्शता है। तरबूज का इस्तेमाल जहां जिस्म के नमकियात को पूरा करता है, वहीं तिबी माहिरीन लजीज और जायकेदार फल तरबूज को दिल जिगर समेत दीगर अमराज के लिए इंतहाई मुफीद करार देते हैं। मंडी लगती है तो यहाँ पर तकरीबन 1.5 लाख तक गाड़ी जाती है, तो यहाँ पर जब हम फरोख्त करते हैं तो तकरीबन 30 रुपए से 50 से लेकर 30 रुपए किलो बेचते हैं। और महंगाई जो है दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है, समझ आ गया आपको। मंडियों में आप जाकर जब देखें तो यहाँ से 1.5 लाख से लेकर 2 लाख तक तकरीबन गाड़ी जाती है। हम मजबूर हैं, हमें तकरीबन ये 25-30 रुपए किलो बचता है, तो 5-10 रुपए हम भी इसमें रखते हैं। तो यहाँ पर आप देखें किराया वगैरह यहाँ पर खर्चे के हिसाब से जो है ना बहुत महंगाई बढ़ता जाता है। और आपको पता है कि इमरान खान के दौर में कितनी महंगाई है, रोज़ पर रोज़ महंगाई बढ़ती जा रही है, समझ आ गया ना। हम अपने हिसाब से इसको फ़रोख्त करते हैं ताकि गरीब आवाम को सस्ते पे सस्ता मिल जाए। रोज़ादार अफ्तार के वक्त भी तरबूज का इस्तेमाल करते हैं। तरबूज का इस्तेमाल रोज़ादारों के दिल और दिमाग को तकवीत बख्शने के साथ साथ मौसम गर्मा का मुनाफा बख्श कारोबार भी है, और इन दिनों तरबूज की मांग में इजाफा हो जाता है। कैमरामैन शबीर अहमद के साथ ज़हूर मक्सी, K2 TV, सिबी। जी नाजरीन, ये तो सिबी से ज़हूर मक्सी। सिबी एक वो इलाका है जहाँ पे बहुत गर्मी पड़ती है, और ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे 2 बड़े इज्तिमात होते हैं साल में एक दफ़ा। एक होता है तबलीगी इज्तिमा, जिसमें हज़ारों की तादाद में बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ अजला से लोग आते हैं, और बल्कि इसके अलावा हमारे सूबे के अलावा पाकिस्तान के दीगर सूबों से भी यहाँ पे हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं। और वापसी पर जब जाते हैं तो यकीनन सीबी की यादें भी अपने साथ लेकर चले जाते हैं। तो आते हैं मैडम की जानिब। ये बताएं मैडम, जैसे कि आपने कहा कि जी वहाँ पर जब मैं होती हूँ तो खामखा हस्बैंड और घरेलू जो लाइफ होती है वो थोड़ी सी होती है। अब लोगों की क्या तासुरात है यहाँ पे महकमे में आपके बारे में, या आपके आने से क्या तासुरात हैं यहाँ की लोगों की? अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे आने से मैंने तो काफ़ी पॉजिटिव तासुरात देखे। लोगों के बिहेवियर से, उनके मिलने से, मेरे साथ किस तरह उनका रिस्पांस है, बड़ा पॉजिटिव है। जब मैं यहाँ आई तो मुझे थोड़ा सा ये फेयर था कि पता नहीं यहाँ पे यूनिफॉर्म में लड़की घूमेंगी तो उनका क्या रिएक्शन होगा या उनका रिस्पांस क्या होगा। लेकिन जब से मैं आई हूँ, जब मैं आई थी तो हमारे DIG साहब थे, चीमा साहब थे पहले, उनके टाइम में मैं आई थी तो उन्होंने मुझे, उनके लिए मैं बहुत थैंकफुल हूँ, क्योंकि वो भी कोरोना का एक पीक था लास्ट ईयर, मेरी यूट्यूब चल रही थी उन दिनों में। जिस तरह DIG साहब ने मुझे इंट्रोड्यूस किया लोगों में, क्योंकि हमारी मीटिंग्स होती थी, उलमा के साथ होती, डिफरेंट सेक्टर्स के लोग थे, उनके सामने जिस तरह सर ने मुझे मेरी ओरिएंटेशन करवाई है वहाँ पे लोगों से, या मुझे इंट्रोड्यूस कराया, वो बहुत ज़्यादा मेरे लिए पॉजिटिव रहा। मतलब हर जगह पे उन्होंने एक पॉजिटिविटी स्प्रेड करने की कोशिश की। स्टार्ट में मुझे लगा कि वो मेरे यूनिफॉर्म को देख के थोड़ा सा स्ट्रेंज दिखते थे मुझे, जैसे मतलब कि किस तरह ये लड़की घूमेगी और काम करेगी। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम आपका जो रिस्पांस होता है वो आपके मकाम बनाने में सबसे बड़ा जो किरदार है वो आपका रिस्पांस होता है। सही। अगर आपका रिस्पांस अच्छा, वो वैसे एक जो आपने बताया ना CCPO साहब का, चीमा साहब, वो एक नफीस आदमी भी थे, और यकीनन वो अपने जॉब के वक्त में कोई कोताही नहीं चाहते थे कि कोई कोताही हो। लेकिन मौजूदा जो आए हुए हैं DIG साहब, तो क्या पुलिस के लिए या आपके डिपार्टमेंट के लिए क्या ऐसा नया सोचा है उन्होंने? जो हमारे मौजूदा DIG हैं इज़ आल्सो वेरी पॉजिटिव। उनके लोगों के लिए बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव उनके माइंडसेट है, और बहुत सॉफ्ट कॉर्नर है लोगों के लिए, वो लोगों को सुनते हैं। और मुझे उन्होंने बहुत ऐसी चीज़ों से मतलब ऑनर किया है। सपोज़ अगर कोई फ़ीमेल का इशू हो तो वो मुझे ऑन द स्पॉट कॉल करेंगे, मुझे बुलाएंगे, और वो मुझे कहेंगे कि यू आर नॉट बाउंड टू योर सर्कल ओनली, आप कोयटा के तमाम पूरे डिस्ट्रिक्ट में आप काम करें, फीमेल से रिलेटेड कोई भी इशू हो, आपका कोई सर्कल नहीं है। अच्छा, अभी जैसे कि देखा जाए, अभी IG पुलिस भी हमारा माशाल्लाह अभी नया आया हुआ है, और कहा जाता है कि जी बड़ा एक संजीदा इंसान है। जी सर। तो क्या समझते हैं कि जो हमारे बलूचिस्तान की जो खसूसन ख़वातीन के हवाले से अगर हम बात करें, तो यहाँ पे कबायली माशरे में हमारी ख़वातीन जो है वो किसी
मर्दाना पुलिस स्टेशन में नहीं जा सकती है, कतराती हैं कि जी वहाँ का जो उनका रवैया होता है वो हमें कबूल नहीं है। तो इस हवाले से मौजूदा जो आईजी पुलिस है, आप लोगों से मुलाकात करते होंगे, तो ख़वातीन के लिए ऐसे क्या इक़दाम उठाएंगे कि आने वाले दिनों में या पुलिस स्टेशंस में इजाफा करेंगी ख़वातीन के हवाले से? ये सवाल हम आपसे करेंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। नाज़रीन, लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। मेरे साथ मैडम परी गुल साहिबा, जो कि पहली ASP ऑपरेशन है कोयटा में, जो कि प्राइड ऑफ पाकिस्तान अवार्ड भी लिया हुआ है इन्होंने, और मैं तो ये कहूँ कि पहली खातून भी हैं कि जो हमारी FC डिपार्टमेंट में भी ख़वातीन को ट्रेनिंग दिया है और देती रहेगी। और साथ में मैडम सदफ आवान अली साहिबा मेरे साथ बैठी हुई है, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान लॉन्च में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। मेरे साथ मैडम परी गुल साहिबा ASP ऑपरेशन और मैडम सदफ अली आवान असिस्टेंट डायरेक्टर मेरे पास मौजूद है। बात हो रही है पुलिस की और ख़ासून ख़वातीन पुलिस की, और यहाँ पे कबायली माशरे में हमारी ख़वातीन को जो मसाइल दरपेश है उस हवाले से। मैडम, मैं आपसे ब्रेक से पहले पूछ रहा था कि जी नए IG पुलिस आ चुके हैं, क्या समझते हैं कि वो ख़वातीन की डेवलपमेंट, ख़ासून ख़वातीन पुलिस एहलकारों के लिए क्या इक़दाम उठा रहे हैं, और क्या समझती हैं कि आने वाले दिनों में मज़ीद कितनी हमारी जो बलूचिस्तान की ख़वातीन है वो अपनी तरफ मुतवज्जो करके पुलिस डिपार्टमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा हमारी जो पढ़ी लिखी बच्चियाँ हैं वो आना शुरू हो जाएंगी? जो हमारे भी न्यू IG है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है फ़ीमेल के हवाले से, चाहे वो फ़ीमेल रिलेटेड क्राइम हो या फ़ीमेल रिलेटेड हमारे जितनी रिक्रूटमेंट्स हैं या हमारी फ़ीमेल स्टाफ है। जो हमारा न्यू IG है और जो हमारे DIG ऑपरेशंस हैं अज़हर साहब, दोनों बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी शो करते हैं और बहुत ज़्यादा सीरियस है इस मैटर के हवाले से। अभी इंशाल्लाह विद इन आफ्टर ईद या ईद से पहले हमारा एक फ़ीमेल पुलिस मॉडल पुलिस स्टेशन है, वो इंशाल्लाह ऑपरेशनल हो जाएगा। बस उसमें थोड़ा सा काम है, वो हो जाए। इसके अलावा जो हमारे IG साहब हैं उनका बहुत ज़्यादा फोकस है कैपेसिटी बिल्डिंग के ऊपर। वो चाहते हैं कि फ़ीमेल की भी कुछ कैपेसिटी बिल्डिंग हो, उनकी ट्रेनिंग्स हो, ताकि वो भी बाकी जितने हमारे फ़ीमेल्स हैं मेल है उनकी तरह पुलिस में एज ए वहाँ पे जनरल ड्यूटीज़ के अलावा भी काम करें। सपोज़ वहाँ पे वो बैठें एज ए हेड मोहर या मोहर के तौर पे वहाँ पे काम करें और उनको काम सिखाएं, उनकी ट्रेनिंग करें। तो इसके अलावा फ़ीमेल को काफ़ी फैसिलिटेट भी करें पुलिस स्टेशंस में भी। अभी जैसे मेरे आने के बाद मुझे कहा गया कि आप एक फ़ीमेल एक डेस्क बनाएं, रिपोर्टिंग डेस्क बनाएं। मैंने एक रिपोर्टिंग डेस्क बनाया जहाँ पे फ़ीमेल कहीं से भी विद इन कोयटा डिस्ट्रिक्ट वो आएँ, अपना कोई भी इशू रिपोर्ट करें। इसके अलावा फ़ीमेल रिक्रूटमेंट्स में भी उन्होंने अभी जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज़ करने का कहा है कि वो यहाँ पे स्टाफ इंक्रीज़ करेंगे, क्योंकि जहाँ मेल हो वहाँ पे फ़ीमेल का होना बहुत लाजमी है। और फ़ीमेल से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं पहले अगर रिपोर्ट होते थे दैट वाज लेस, अभी विद द पैसेज ऑफ टाइम ये रिपोर्ट करना भी इंक्रीज़ होता जा रहा है, क्योंकि हमारा जो इन्वायरमेंट है पुलिस स्टेशन का दैट इज़ चेंजिंग। तो चेंज से लोग अब वो एक ट्रस्ट जो हमारा है पुलिस के ऊपर वो भी बिल्डअप होना शुरू हो गया है। और IG साहब का जो मेन फोकस है वो इसी चीज़ के ऊपर है कि पुलिस का जो एक कन्वेंशनल एक उनका जो एक रोल था या एक लोगों का परसेप्शन था वो चेंज हो जाए और पुलिस स्टेशन एक बहुत ज़्यादा एक ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाए कि लोग आएँ, फीमेल आएँ, अपना रिपोर्ट करें। नाजरीन, वेलकम बैक। प्रोग्राम हमारा पाकिस्तान लॉन्च मौजू है हमारा आज का जो है बलूचिस्तान के हवाले से या मुल्क के दीगर इलाकों में भी पुलिस स्टेशन मौजूद होते हैं। ख़वातीन के हवाले से आज बात हो रही है। यौम मज़दूर भी है, यौम मज़दूर के हवाले से भी आप लाइव टेलीफोन कॉल कर सकते हैं 0812840084। मेरे पास मेहमान भी मौजूद है, मैडम परी गुल साहिबा ASP ऑपरेशन कोयटा, और साथ में मैडम सदफ अली आवान असिस्टेंट डायरेक्टर है। तो मैडम आपकी जानिब बातें। मैडम सदफ अली आवान साहिबा, क्या समझती हैं बलूचिस्तान की रिवायात का तो आप बखूबी जानती हैं, और यहाँ की हमारी जो ख़वातीन हैं वो भी अपने मुआशरे की जो कवानीन है उसको मद्देनज़र रखते हुए अगर उसके साथ घर में कोई जुल्म ज़्यादती भी हो रही है, शौहर की जानिब से, भाइयों की जानिब से, वालिदैन की जानिब से, कभी ज़मीन का तनाज़ा होता है, कोई कभी तलाक वाला मसला होता है, कभी शौहर के साथ कोई मसला होता है,
تو وہ بہت کم پولیس اسٹیشنوں میں جا کے اپنا رپورٹ درج کرتی ہیں. تو خواتین پولیس کا ہونا بلوچستان کے مختلف اضلاع میں کتنا ضرورت ہے؟ تو میں میڈم پری گل ترین صاحبہ کو اس بات پہ بہت اپریشیٹ کروں گی, بلوچستان پولیس کو میں اس بات پہ ایک کہتے ہیں کہ جی فیمیل کا کال بھی ہے, شاید ایسا کوئی سوال ہو جو اس کا مزید آپ. السلام علیکم جی, کون صاحبہ اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ شاہدہ بات کر رہی ہوں. جی شاہدہ صاحبہ کہاں سے؟ کوئٹہ سے. کوئٹہ سے. جی کیا کہیں گی؟ ہمارے ساتھ میڈم پری گل صاحبہ اے ایس پی آپریشن خواتین آفیسر ہے, خاتون آفیسر ہے, اور ساتھ میں میڈم صدف علی آوان صاحبہ. جی مجھے میم پری گل سے بات کرنا ہے. جی بات کریں, آپ کو سن رہی ہیں. سر ہمارے جو ہے نا ہم 2 بہنوں کا بھائی تھا محمد حسین, جسے چمن ہاؤسنگ میں شہید کر دیا گیا ہے. تو میری ماں بیوہ ہے, ہمارے ساتھ بہت ناانصاف ہوئے. میں گل سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ وہ ہمارا جو کیس ہے وہ دوبارہ سے تفتیش کرے. ہمارے ساتھ بہت ناانصافی ہوا ہے, ہمیں انصاف چاہیے, ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے. کوئی علاقہ کون سا آپ کا ٹچ ہو رہا ہے؟ پولیس اسٹیشن کون سا ہے؟ تانے سے جو ہوا ہے سب کچھ بجلی کے تانے والوں نے کیا ہے. ہمارے ساتھ نہ تانا کون سا ہے, علاقہ کون سا ہے؟ میں اپنے علاقے کا بول رہی ہوں, میں کوئٹہ میں جان محمد روڈ پہ رہتی ہوں. جان محمد روڈ کا تانے سے جان محمد. اچھا میڈم شازیہ تانے میں رپورٹ درج ہوا ہے. میڈم شاہدہ آپ ایسے کریں, منڈے کو آ جائیں, ایک دفعہ پھر آ جائیں. ایکچولی آپ سے مجھے خود بھی بات کرنی تھی, اور اچھا وہ آپ نے مجھ سے بات کر لی ہے. تو یہ تو یہاں پہ ہم بات نہیں کر سکتے. آپ ایسے کریں, منڈے کو آ جائیں, 2 بجے تک آ جائیں, 2 بجے تک آ جائیں, انشاءاللہ آپ کا ہو جائے. تھینک یو میم. ہاں میڈم شاہدہ, میڈم پری گل صاحبہ کا آفس کا آپ کو پتہ ہوگا, جیسے کہ ہمارا پرانا آفس تھا سی سی پی او آفس, اب جب کہ اس کو ڈی آئی جی آفس کہا جاتا ہے, وہیں پہ میڈم موجود ہوتی ہے. وہاں پہ پری گل صاحبہ کا پوچھیں اور کہیں کہ جی مجھے بلایا گیا ہے تو میں ملنا چاہتی ہوں. تو جیسے کہ منڈے کو انہوں نے وعدہ کر لیا, اب آپ وہاں پہ جائیں اور اپنا مسئلہ ان کے ساتھ براہ راست خود شیئر کریں تاکہ جو ہے آپ کا مسئلہ سالو ہو سکے. میڈم صدف. تو یہ ایک بہت گڈ انیشیٹو ہے جو فیمیلز کے لیے ایک سیپریٹ جو ہے وہ تھانہ ارینج کیا جا رہا ہے کہ جہاں پہ وہ جا کے بات کریں. اور اس میں آپ کے ساتھ ایک بات سے ڈس ایگری کروں گی, جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ خواتین جو قبائلی روایات کے مطابق یا ان کے سٹریس میں آ کے بات نہیں کر سکتی, وہ صرف ایسی خواتین نہیں ہیں جو گھر میں رہتی ہیں, ان میں ایسی خواتین بھی ہیں جو ورکنگ لیڈیز ہیں, لیکن ان کے اوپر یہ سٹریس ہے کہ جب وہ بات کریں گی تو ان کے اپنے ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹ میں, ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ میں ان کے بارے میں لوگ ان پہ کیچڑ اچھالیں گے یا بات کریں گے, یا پھر ان کی فیملیز کی طرف سے ان کو سٹریس فیل ہوگا. جب خواتین سے بات کریں گی ان کا ایک کمپیٹیبلٹی لیول ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. ہمارے معاشرے میں معذرت کے ساتھ پولیس ڈپارٹمنٹ کو اتنا ہیوملیٹ کر دیا گیا ہے رومرز کے ساتھ کہ وہ آپ کو ہیلپ فل نہیں ہوتے, وہ آپ کو مس یوز کریں گے, آپ کی انفارمیشن کو مس یوز کریں گے, آپ کو ٹائم ٹو ٹائم آپ کو ٹیز کریں گے, جبکہ ایسا نہیں ہوتا. ان کا انویسٹیگیٹ کرنے کے طریقہ کار کچھ اس طرح ہوتا ہے کہ ایک شریف آدمی کو لگتا ہے کہ شاید یہ ان کو بیجا ٹیز کر رہے ہیں. تو ان کو چیزوں کو ایکسکلوڈ کرنے کے لیے ہمارے معاشرے سے فیمیل پولیس آفیسرز کا ہونا بہت ضروری ہے. بلوچستان میں اب جیسے کہ کوئٹہ سٹی میں یہ سٹارٹ ہوا ہے, وی آر ویری شیور کہ آنے والے کچھ وقتوں میں یہ باقی ڈسٹرکٹس میں بھی جائے گا, باقی ایریاز میں بھی جائے گا, جو ایک پازیٹیو رسپانس دے کر آئے گا ہماری طرف. جس طرح بہت سے ہراسمنٹ کیسز ہیں جو سالانہ طور پر میں رپورٹ نہیں ہوتے, جو سوشل ویلفیئر سوسائٹیز جو ہیں یا این جی اوز جو ہیں جن کو رپورٹ کروانے کی کوشش کرتی ہیں, وہ بھی ایسے ہوتے ہیں جن میں بہت کریج ہوتی ہے بات کرنے کی. ہر کوئی بات نہیں کر سکتا. ہر قسم کی ہراسمنٹ بھی پھر بہت ڈفرینٹ طریقے کی ہوتی ہے. ایک ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں, ورک پلیس ہراسمنٹ کے بارے میں آج کل بلوچستان میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, اور یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. اس پہ سول سوسائٹی کی خواتین کو مل کر کام کرنا ہوگا تاکہ وہ اویئرنیس میڈم پری کے ساتھ مل کے اویئرنیس ریز کر سکیں ان ٹاپکس پہ. بہت اچھا کہا. میڈم پری گل صاحبہ, مثال کے طور پر جس طرح کہ اس خاتون کا جو مسئلہ ہے, جس طرح آپ نے دیکھا, آپ نے ان کو بلایا اپنے آفس میں, اس طرح بلوچستان میں کئی ایسے گھرانے ہیں, ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ مسئلے ہیں, اور وہ خواتین ایسی خواتین ہوتی ہے کہ جن کا جو ہے کوئی مرد حضرات بھی ایسے نہیں ہوتے ہیں کہ ان کو آگے لایا جائے. اگر مرد حضرات ہیں بھی تو وہ کسی ایشو کی وجہ سے, ڈر کی وجہ سے وہ تھانوں اور کچہریوں میں نہیں آ سکتی ہیں. تو ان کے لیے کیا سوچا ہوا ہے آنے والے دنوں میں؟ ایسا ہے کہ
یہ کویشچن مجھ سے ہر جگہ پوچھا جاتا ہے کہ فیمیل کا رپورٹ ہونا یہاں پہ بہت لو پرسنٹیج پہ ہے. ایکچولی ریزن یہ کہ ایک تو ہمارا جو سوشل سٹرکچر ہے اور جس طرح سے یہ اس کی فارمیشن ہے یہ ایسی بنی ہے کہ یہاں پہ ایک عورت کا ایک گھر میں ایک مقام اگر ہم دیکھیں تو اگر اس کو گھر میں کوئی ایشو ہو تو وہ اپنے والد کو نہیں بتا سکتے, وہ اپنے بھائی کو نہیں بتا سکتے. اگر سپوز ایک فیمیل اپنے ان لاس کے ایشوز اپنے پیرنٹس کو نہیں بتا سکتے تو پھر یہ پولیس تو ایک ایکسٹرنل فیز میں آتا ہے. یہ چیزیں وہ چیزیں ہیں جہاں پہ ہمیں تھوڑا سا اپنے لوگوں کو سینسٹائز کرنا ہے, تھوڑا سا ان کو ان چیزوں کے بارے میں سیریس ایک کنسرن کے ساتھ ان کو اویئر کرنا ہے. جہاں تک میڈم نے بات کی کہ ہمیں ان چیزوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, ایکچولی یہ چیز ہونی چاہیے. ہمیں چاہیے کہ وہ جو ہمارے مائنڈ سیٹ ایک بنا ہوا ہے پولیس کے لیے کہ یہ ایک نیگیٹو پورٹری ہے اس کے ایک پولیس اسٹیشن کا, ایسا نہیں ہے. مطلب میں خود ہوں یہاں پہ پولیس اسٹیشن میں, میرے ایریا میں میرے پاس ابھی 4 پولیس اسٹیشنز ہیں اور ایک فیمیل کا پولیس اسٹیشن کی جب فیمیل کے ایشوز ہے وہ میں دیکھتی ہوں. جس طرح ابھی ایک عورت نے ہمیں ابھی یہاں پہ ایک اپنا ایک ایشو بتایا, تو اگر ایک فون کال پہ ایک ایشو ایک عورت بتا سکتی ہیں تو پولیس اسٹیشن میں کتنے ایشوز ہمیں رپورٹ ہوتے ہوں گے. صحیح. اب بات یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کو اب انکریج کرنا ہے. ہمیں تو کیوں نہ اس کے لیے آپ لوگ جو ہے خواتین کے لیے مخصوص کوئی فون وہ رکھتے ہیں, ایکچولی ایسا سب کچھ ہے. اب یہاں پہ ہمیں جیسے میرے آنے سے اور میرے بعد ابھی ہماری ایک اور ایس ایس پی ایڈمن میڈم آئی ہیں, ایک اور وہ بھی پی ایس پی آفیسر ہے. اس کے بعد میرے بعد بلوچستان سے ایک اور لڑکی میڈم کائنات وہ بھی آئی ہے. تو اب آہستہ آہستہ یہ ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. یہاں پہ فیمیل بھی ہیں اور وہ جو ہمارے پاس ہماری ایس ایس پی ایڈمن ہے وہ بہت نائس ہے. شی از ویری ویلکمنگ. آپ جائیں ان سے بات تو کریں, آپ ہمارے پاس آئیں ہم سے بات تو کریں, ہم ضرور کوئی نہ کوئی. ایکچولی یہ جو کیس جس کیس کے بارے میں یہ عورت بتا رہی تھی یہ ہم نے ٹریس کیا ہوا ہے. ٹھیک. اس بندی کا جو بھائی ہے جن کا مرڈر ہوا ہے یہ بندہ میں خود اٹھا کے لائی ہوں. صحیح. جو اس کا مرڈر ہے اس کو میں خود اٹھا کے لائی. قاتل جس کو بالکل جو اس کا قاتل ہے یہ ہم خود اٹھا کے لائے. اس کو تو بڑا میڈیا نے ہائی لائٹ بھی کیا تھا. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم لوگوں کو ایز اے سٹیزن ہمیں ان لاس کے بارے میں یا ان چیزوں کے بارے میں اتنا کچھ پتہ نہیں ہوتا, تو کچھ مس انڈرسٹینڈنگز بھی لوگوں کے مائنڈ میں آ جاتی. کیونکہ ہم تو بس جلدی انصاف چاہتے ہیں کہ آج پکڑا گیا کل کو پھانسی دے دو بس ختم. ایسا نہیں ہوتا. اٹ از سمتھنگ ویری ڈفرینٹ. ہمیں اس کو تھوڑے ڈفرینٹ اینگل سے دیکھنا چاہیے. یہ ٹائم ٹیکنگ ہے بٹ ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی کام ہوتا نہیں ہے. الحمدللہ میرے ساتھ میرا جو ایک ٹیم ورک ہے, جو میرے پاس ایک ٹیم ہے, ہم مل کے کام کرتے ہیں. آج رات بھی مجھے جانا تھا کہیں پہ اور میں یہاں آئی, لیکن آئی ول گو آفٹر دس پروگرام. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وی ڈو آور ورک. ہم سنسیئرٹی کے ساتھ کرتے ہیں, ہم اپنے انٹرسٹ کے ساتھ کرتے ہیں اور ہم لوگوں کے لیے ان کے پرابلمس کے سلوشن ضرور نکالتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ پولیس کام نہیں کرے گی یا پولیس آپ کے رپورٹ کو انڈرمائن کریں گی یا آپ کے رپورٹ کو وہ بالکل اوبلائج نہیں کریں گے. اٹس ناٹ دی کیس. ٹھیک ہے میڈم, آپ کی ان باتوں سے مجھے بھوک لگی ہے والا. ہاں کوئی کیوں نہ ایک رپورٹ دیکھ لیتے ہیں. ہمارے چمن کے جو لوگ ہیں, کیونکہ بات ایسے اس موڑ پہ آ گئی کہ وہ تھوڑی سی وہ کیا اس کو بولتا ہے کہ جی بس رونے کو دل کر رہا ہوتا ہے ایسی باتوں پہ. تو ایک رپورٹ دیکھتے ہیں, بک بھی ساتھ میں لگ رہی ہے. چمن کے ہمارے جو لوگ ہیں, جو قبائل ہیں, وہ روسٹ کو بڑا زیادہ پسند کرتے ہیں اور گوشت کے بڑے شوقین ہیں. ان کے دسترخوان پہ اگر گوشت موجود نہیں ہے تو وہ دسترخوان ہی نہیں سمجھتے ہیں کہ کوئی دسترخوان لگا ہوا ہے. تو ہمارے نمائندے نعیم اللہ اچکزئی کا رپورٹ ہے, انہوں نے تیار کیا ہوا ہے. تو دیکھتے ہیں نعیم اللہ خان کی یہ رپورٹ. رمضان مبارک کے اس بابرکت ماہ میں جہاں لوگ عبادتوں میں مشغول رہتے ہیں, وہی چمن کے شہری کھانے پینے کی اشیاء میں گوشت کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں. گوشت کی دکانوں پر عام دنوں سے ماہ رمضان میں زیادہ رش لگا رہتا ہے. کہیں پر گوشت کڑھائی تیار کی جاتی ہے تو کہیں پر نمکین روش. اس ماہ رمضان میں نمکین روش دسترخوان پر نہ ہو تو اس دسترخوان کو ادھورا سمجھا جاتا ہے. یہاں کے لوگوں کا ماننا ہے کہ رمضان مبارک میں سبزیوں میں وہ بات نہیں جو گوشت میں ہے.
चमन शहर में मिलने वाले गोश्त हमसाय मुल्क अफगानिस्तान से आने वाले मवेशियों का है, जिसमें दुम्बे का गोश्त लोग शौक से खाते हैं। पी के लोग 1000 से 1100 रुपये मिल रहा है, पर यहाँ के लोगों का गोश्त के बगैर गुजारा नहीं है। कैमरामैन उसामा के साथ मोहम्मद नीमा चिकजई, K2 न्यूज़, चमन। ये थे नईमुल्लाह चकज़ई, जिनका रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा फरमाया। यकीनन चमन के लोग जो है वो अट्ठे खट्टे इसलिए हैं कि वो गोश्त का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं और उनके दस्तरखान पे कहते हैं कि जी अगर गोश्त मौजूद नहीं तो दस्तरखान ही नहीं है। तो मैडम सदफ़ की जानिब आता हूँ। मैडम सदफ़ साहिबा, ये ज़रा बताएं, ये गोश्त वग़ैरह हर चीज़ तो हम खाते रहते हैं, तालीम के ऊपर अगर बात की जाए, इस वक्त जो है किताब बीनी जिसको कहा जाता है, नेट का आने के साथ ही किताब बीनी अगर हम देखें तो बहुत कम उस साइड पे किताब को पढ़ा जाता है नौजवानों में अगर देखा जाए। असल में हमें हमारे माशरे में गैजेट्स को यूज़ करने का सही तरीका भी नहीं बताया जाता। ये जिम्मेदारी है हमारे माशरे के उस्ताज़ा पे कि जब एक चीज़ टेक्नोलॉजी आपके माशरे में इन होती है तो उसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों होते हैं। आपको दोनों बताने चाहिए अपने स्टूडेंट्स को कि इसका फ़ायदा क्या है, आप इसको किस लिमिटेशंस तक जाके यूज़ कर सकते हैं और इनके नुकसानात क्या होंगे। लेकिन हम ऐसा नहीं करते, हम उनके हाथ में एक चीज़ पकड़ा देते हैं कि आप ये मोबाइल फ़ोन यूज़ करें और फिर आप इन पे सर्फिंग करें। मैंने काफ़ी दफ़ा देखा है, और इवन व्हेन आई वाज बिन वर्किंग विद इन एजुकेशन सेक्टर, तो मैंने हमेशा इस बात पे एम्फसाइज़ किया है कि इनको बुक रीडिंग की तरफ लेकर आएँ। हमारे बच्चे, हमारे माशरे के लोग, चाहे वो हम स्टूडेंट्स को क्यों इस बात में बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ करते हैं कि जी स्टूडेंट्स पढ़ें, हमारे ऑफिसर्स नहीं पढ़ते। माजरत के साथ बुक रीडिंग ख़त्म हो गई है, न्यूज़पेपर रीडिंग हमारे माशरे से ख़त्म होती जा रही है। हम समझते हैं कि जो थोड़ी सी हेडलाइंस हमने किसी भी चैनल पर देखनी वो हमारी करंट अफेयर के लिए बहुत काफ़ी हो गया है। लेकिन ऐसा नहीं होता। जैसे जैसे आपकी नीड होती है, आप ग्रो करने के लिए आपको खाना चाहिए, आपको खुराक चाहिए, आपकी रूह को भी ग्रो करने के लिए इस तरह की ग़िज़ा चाहिए जो आपको किताबों से मिलती है। बहुत सा इल्म है जो आपको किताबों से मिलता है, बहुत सा इल्म ऐसा नहीं है। अगर ये कह दिया जाए कि आजकल इंटरनेट पे सब कुछ अवेलेबिलिटी है, आपको सब कुछ मिल जाएगा, पर ऐसा नहीं है। मैं इस बात से एग्री नहीं करती। इन चीज़ों को हमें अपने माशरे में लेकर आना चाहिए, इसमें हमें फैमिलीज का रोल भी चाहिए। ठीक है। अच्छा, अगर ये किताबों की तरफ नौजवानों को राग़िब कराना हो और साथ में जो है ना चाय कैफ़े भी हो और चाय के चस्के भी हो और किताबों के लिए की पढ़ाई भी हो, तो कैसा रहेगा? तो इस हवाले से एक रिपोर्ट हमारे साथ मौजूद है कि जहाँ पर इंटरनेट का गलबा है वहीं पर किताब बीनी जो है, वो अक्सर लोग कहते हैं कि जी किताब बीनी का रुझान ख़त्म होता जा रहा है, लेकिन हमारे इस रिपोर्टर का दावा है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो अपने रिपोर्ट में क्या फरमाते हैं, देखते हैं रिपोर्ट ज़ीशान सैयद की। ये रिपोर्ट किताब दोस्ती किसी भी माशरे की फलाह व बहबूद की अहम ज़मानत है। दौरे हाजिर में इंटरनेट का गलबा आने के साथ ही माशरे में बाज लोगों का कहना था कि अब किताब अपनी अहमियत खो चुकी है, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं। किताब आज भी इस दौरे जदीद में बहुत बड़े अहमियत का हामिल है। किताब दोस्ती या किताब बीनी एक नौजवान को आला मुकाम तक पहुँचाने में बेहतर किरदार अदा कर सकता है। अगर हम मुशाहिदा करें तो दुनिया के कामयाब तरीन अशखास जिसमें वारन बफेट, बिल गेट्स, एलॉन मस्क भी दौरे जदीद के तमाम सहूलियात से आरास्ता होने के बावजूद इनकी कामयाबी का राज ही किताब बीनी है। अगरचे इस वक्त बलूचिस्तान में तालीमी मियार का ग्राफ पाकिस्तान के दीगर सूबों से नीचे है और दूर दराज के इलाकों में इंटरनेट की सहूलियत भी न होने के बराबर है और हुकूमती सतह पर भी लाइब्रेरियों का क़याम अदम दिलचस्पी का शिकार है। चून दमने कोयटा की अस्ता लाइब्रेरी वगैरह कमिश अस्ता व खुसूसन यकू बस जोना की अस्ता द तरफी किताब खानी की अस्ता उशरोम न दरा तवज्जो न दरा। इस सूरत में तलबा की किताब दोस्ती का प्यास बुझाने के लिए प्राइवेट तौर पर कोयटा शहर में एक ऐसे चाय कैफे का कयाम अमल में लाया गया है जिसमें चाय के लजीज चस्कों के साथ साथ किताब बीनी का रुझान बढ़ाने के लिए लाइब्रेरी का बंदोबस्त भी मौजूद है। माहौल को देखकर बहुत अच्छा लगा क्योंकि कोयटा में अपनी नोयत का पहला ऐसा कैफ़े है जहाँ पर किताबें रखी हैं। यहाँ पर
स्टडी सर्कल्स होती हैं, लोग मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करते हैं। इस लाइब्रेरी नुमा चाय कैफ़े में न सिर्फ नौजवान बल्कि ख़वातीन तलबात भी किताब पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाती हैं। जितने भी नौजवान हैं, हमारे तलबात हैं, यहाँ पर आते हैं, कहते हैं किताब पढ़ें, ना कि कहीं जाके वो करें, शीशा पिए या कहीं लूडो खेलें या गेम खेलें या थड़ों पर बैठे, उससे तो हालात ख़राब होंगे। हम कहते हैं यहाँ हमारे कैफ़े में आएँ, बैठें यहाँ पर, यहाँ किताब का मुताला करें, तारीख़ के बारे में उन्हें पता हो, पाकिस्तान की तारीख़ क्या है, इस तारीख़ इस्लाम क्या है और बलूचिस्तान की तारीख़ में तो इन्हें कुछ पता होना चाहिए। अगरचे इस तरह की लाइब्रेरी का क़याम निहायत खुश आइन है, अगर इस हवाले से हुकूमती सतह पर भी किताब बीनी का रुझान बढ़ाने के लिए जहमत करे तो इससे न सिर्फ माशरे में एक बेहतर तब्दीली आ सकती है बल्कि बड़ी तादाद में नौजवान भी बेरारवी से बच सकते हैं। कैमरामैन इकबाल खान के साथ जीशान सैयद, K2 न्यूज़, कोयटा। शुक्रिया जीशान सैयद, बहुत ज़बरदस्त रिपोर्ट था। यकीनन जहाँ पे इस वक्त इंटरनेट की वजह से कहा जाता है कि जी किताब बीनी या किताब बहुत कम पढ़ा जाता है, वहीं पर ऐसे कैफ़ेज़ भी खोलने लगे हैं कोयटा शहर में, जो कि खुशाइंद है। बहुत अच्छी बात है कि वहाँ पे नौजवान जो है दूसरे जो थड़ों पे बैठ के या जिस तरह के इन्होंने कहा कि जी थड़ों वगैरह पे बैठ के शीशा, चार सिरीन या दीगर मवाद इस्तेमाल करते हैं, उससे बेहतर है कि इस कैफ़े में जाके वहाँ पे चाय भी पियेंगे और साथ में जो है किताब की पढ़ाई भी होगी और लाइब्रेरी भी मौजूद है। हुकूमत को भी इस हवाले से इक़दाम उठानी चाहिए कि यकीनन हुकूमत का बहुत बड़ा ज़िम्मा है ये कि नौजवानों को बेरारवी से निकाल के और उस रास्ते से हटा के तालीमी लाइन पे लगवा दे, तालीमी मैदान की तरफ उसको खींचने के लिए मुख्तलिफ ज़राए मौजूद है, उसके ज़रिए इसको अपनी तरफ मुतवज्जो कर सकते हैं अगर हुकूमत चाहे तो मैडम प्रोग्राम बिल्कुल आखिरी लम्हात हैं। हमारी बलूचिस्तान की जो नौजवान तलबा और तालिबात हैं उनके लिए क्या पैगाम होगा, ख़ासतौन ख़वातीन के लिए, कि आपकी पुलिस फील्ड में ऐसा कोई जगह है वो आएँ, या हमारे और भी काफ़ी सारे ऐसे फील्ड पे जिसमें ख़वातीन नहीं जा सकती, लेकिन उसको क्या पैगाम दी? देखिए शॉर्टकट लफ्ज़ों में। बिल्कुल, आज जैसे कि लेबर्स डे है जी, अब लेबर हमेशा अपनी एक कांस्टेंट एफर्ट करती है, इसी तरह औरतें भी कांस्टेंट एफर्ट करती हैं और ये कांस्टेंट एफर्ट हमारी रहनी चाहिए। आप अपने एफर्ट के बगैर या अपनी हार्ड वर्किंग के बगैर कहीं पे भी अपना स्पेस क्रिएट नहीं कर सकते। लेबर्स भी अपना स्पेस क्रिएट करती हैं तो वो हार्ड वर्क करती हैं, इसी तरह हमारी फीमेल भी, अगर चाहे वो मेल हो या फीमेल, हम तमाम इंसान एफर्ट करते हैं तो अपनी जगह बनाते हैं। आज अगर हम इस पोजीशन पे हैं, चाहे मैं हूँ या मैडम है, तो ये ऐसा नहीं है, हमारी अपनी एक स्टोरी है और इस स्टोरी के बैक पे एक हमारा कांस्टेंट एफर्ट है, कांस्टेंट हार्ड वर्क है। तो अगर एक औरत को अपने लिए कोई मकाम बनाना है तो वो एफर्ट करें, या तो वो दो ऑप्शंस है, या तो वो घर बैठे या वो बाहर निकले। घर बैठने के लिए ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत है, एक बीवी का बनना इज़ मोर डिफ़िकल्ट, बल्कि हम भी तो वाइफ्स ही हैं, लेकिन वी आर इंजॉइंग, हम इंजॉय करें दोनों, हम बाहर की लाइफ भी इंजॉय करें तो हम अंदर की लाइफ भी इंजॉय करें। ठीक है जी। तो औरतों को एफर्ट करना है, हार्ड वर्क करना है, कोई तुम्हारी स्पेस नहीं बनाएगा सोसाइटी में, दिस इज ओनली यू। ठीक, मैडम साहब शॉर्टकट लफ्ज़ों में कोई एक ही लफ्ज़ बोल दें। मैडम कोई इसकी बात को कंटिन्यू करूंगी कि अगर किसी की भी स्टोरी को देख के इंस्पायर आप ज़रूर हों, लेकिन उसके बैक का हार्डवर्क ज़रूर देखिएगा और अपना हार्डवर्क पे कंसंट्रेट ज़रूर करें। ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी। नाज़रीन, आपने भी देखा मेरे साथ मौजूद थी मैडम परीगुल साहिबा, ASP ऑपरेशन कोयटा, और साथ में मैडम सदफ अली अवान साहिबा जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर हैं। नाज़रीन, आज के हवाले से अगर हम देखें तो यही, जब मैडम को अगर आप देखेंगे तो ख़वातीन को, बलूचिस्तान की ख़वातीन को चाहिए कि वो बढ़ चढ़ के आएँ और मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में हिस्सा लें और वहाँ पर अप्लाई करें, और ख़वातीन के लिए रास्ता खुला है। तो मैडम आपका भी शुक्रिया, और मैडम आपका भी शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए। नाज़रीन, इसी के साथ मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। इंशाल्लाह आने वाले प्रोग्राम्स में किसी और मौजू और मेहमानों के साथ हाजिर हूँगा। तब तक मुझ जाबिर शाह और मेरे पूरी टीम को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, और दुआ में ज़रूर याद रख लीजिएगा।